प्यारे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, आज आपके लिए एक नए तरीके की एक नए अंदाज की वीडियो मैं लाया हूँ। ये वीडियो जिन्नों के बारे में है। जी हाँ, जिन। और ये वीडियो हिंदी में है या उर्दू में है, इंग्लिश में नहीं है। इसकी वजह ये है कि तबलीगी जमात के इज्तिमा की वजह से इंडिया और पाकिस्तान और मलाइशिया और दूसरे बहुत सारे ममालिक में बहुत ज़्यादा कोरोना की वबा फैल गई। तो इस वजह से मैं समझता हूँ कि ये पैगाम, ये मैसेज उन लोगों तक जाना चाहिए और उनकी ज़ुबान में जाना चाहिए, ताकि वो समझ सकें, सुन सकें, वो अंडरस्टैंड कर सकें थोड़ा सा। ये वीडियो जिन के बारे में इसलिए है कि आपने देखा हिंदुस्तान, पाकिस्तान, मलाइशिया में इतनी वबा फैली, तो ये बेसिकली सारा कसूर तबलीगी जमात के इज्तिमात की वजह से है। कोरोना वायरस है जो किसी को भी लग सकता है, मुस्लिम, हिंदू, क्रिश्चियन, किसी को भी लग सकता है। लेकिन हमारे मुस्लिम लीडर्स जो हैं वो ये बात मानने को तैयार नहीं। वो समझते हैं कि नबी ने कुछ अर्सा पहले जब वो ज़िंदा थे ये फरमा दिया था कि कोई वबा नहीं होती, कोई ऐसी बीमारी नहीं। नबी ने 1400 साल पहले ये फरमा दिया था कि कोई वबा नहीं, कोई बीमारी नहीं, कोई ऐसी चीज़ नहीं जो एक बंदे से दूसरे बंदे को लग सके। आजकल आपने एक हदीस बहुत ज़्यादा सुनी होगी कि भाई जिस जगह वबा हो, जिस जगह बीमारी हो, उस जगह ना जाओ, और जिस जगह अगर बीमारी हो और तुम वहाँ पर हो तो वहाँ से ना निकलो। बेसिकली इसके पीछे माइंडसेट ये था कि जब एक जगह वबा फैली हुई है तो वो इसलिए फैली हुई है कि खुदा ने उस जगह, अल्लाह का अजाब है, खुदा ने उस जगह को पनिश किया है, उस जगह खुदा ने सज़ा भेजी है। सज़ा के हवाले से काफ़ी सारी हदीसें मिलती हैं, जैसे कि ये हदीस है, इसमें कहा है कि प्लेग वाज ए पनिशमेंट विच अल्लाह यूज्ड टू सेंड टू होम ही विश्ड। और ये सही बुखारी की है, और ये सही बुखारी की हदीस नंबर 5734 है। अब इस हवाले से काफ़ी सारी अहादीस हैं। बेसिकली मकसद ये था कि जहाँ पर अल्लाह ने अपना अजाब भेजा है, अपनी पनिशमेंट भेजी है, वहाँ पर आप अल्लाह की रज़ा पे राज़ी हो के उस पनिशमेंट को एक्सेप्ट कर लो और वहाँ से ना निकलो। और अगर वहाँ से तुम बाहर हो तो उस जगह पे ना जाओ जहाँ पर अल्लाह का अजाब आया हुआ है। आजकल के दौर में जब हर तरफ कोरोना फैल चुका है, तो इस हदीस पे अमल करते हुए तो हम डॉक्टरों को वहाँ नहीं भेज सकते, हम इंस्ट्रूमेंट्स नहीं भेज सकते लोगों की मदद के लिए। अगर इस्लाम पे हम बैठ जाते इन्हिसार करके और इस्लाम की टीचिंग्स पे, जैसा कि बहुत सारे मुस्लिम ममालिक में हो रहा है, जैसा आप देख रहे हैं बहुत सारे मौलवी जो हैं वो किसी भी बात को सुनने को तैयार नहीं है। तबलीगी जमात जो कुछ कर रही है वो कर रही है। इस हदीस के मुताबिक तो हम जो बीमार हैं उनको हम एड नहीं भेज सकते, उन लोगों के साथ हेल्प नहीं कर सकते जो चाइना ने अपने साइंसदानों को यहाँ पर भेजा है, अपने डॉक्टरों को यहाँ भेजा है। बेशुमार मुल्कों के डॉक्टर्स एक्सचेंज हुए हैं। ये सब कुछ ना होता अगर इस्लाम की इन्हीं टीचिंग्स पर अमल करते रहते तो। अच्छा, फिर मसला ये है कि आजकल के जो बहुत सारे उलमा हजरात हैं वो क्यों इस बात को नहीं मान रहे कि भाई ये कोरोना कुछ कर सकता है। एक तो ये बात है कि वो समझते हैं कि जी कोरोना जो है वो खुदा की तरफ से आया है गैर मुस्लिमों के लिए। वो ये बात समझते हैं कि उनको कुछ नहीं होगा, मुसलमानों को कुछ नहीं होगा। और दूसरी फिर अल्लाह के नबी ने ऐसी फजूल अहादीस बता दी हैं जिसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि जी कोई ऐसी बीमारी नहीं जो मुतद्दी हो, या ऐसी बीमारी नहीं जो एक बंदे से दूसरे बंदे को लग सके। जैसा कि ये हदीस आपके सामने है, अबू हुरैरा ने रिपोर्ट किया कि देयर इज़ नो ट्रांजिटिव डिजीज़, और ये सही मुस्लिम की हदीस है 2220D। अब ये सब कुछ है, ये सब कुछ बिल्कुल हकीकत है कि भाई ये सारी चीज़ें मौजूद थीं, ये सारी फजूल बातें उस दौर में की जाती थीं, उस दौर के हिसाब से की जाती थीं। लेकिन आज के दौर में, आज जब साइंस इतनी तरक्की कर चुकी है, इतनी टेक्नोलॉजी डेवलप हो चुकी है, तो इस वक्त इन सारी चीज़ों पर बिलीव करने का कोई वजह नहीं बनती। तो इस सूरत हाल में जब मुल्ला हजरात तबलीगी जमात के ज़रिए से बीमारी फैला रहे हैं हर तरफ, वो इन्हीं चीज़ों पे, इसी इंफॉर्मेशन को
آخری انفارمیشن سمجھ کے، اسی نالج کو آخری علم سمجھ کے بلیو کر کے یہی بیوقوفانہ حرکتیں کرتے جا رہے ہیں۔ تو اسی سلسلے میں یہ ملائیشین شیخ صاحب ہیں، انہوں نے بھی اپنی طرف سے ان کا یہ طریقہ کار ہے کہ یہ جن کیپچر کرتے ہیں کچھ لوگوں کے جسم کے اندر، خواتین کے جسم کے اندر موسٹلی، اور یہ جن کیپچر کرنے کے بعد مختلف سوالوں کے جواب ان سے لیتے ہیں۔ بیسیکلی یہ سارا ایک ڈرامہ ہے، جن شن کچھ نہیں ہے، یہ سارا ریلیجن، اور یہ ریلیجن کا دھندا جو ہے انہی قسم کی فضولیات پہ چلتا ہے، اور ریلیجن بیسیکلی بے وقوف لوگوں کو قابو رکھنے کا سب سے اچھا ذریعہ ہے۔ تو یہ بن حلیمہ عبد الرؤف جو صاحب ہیں، انہوں نے بھی کرونا وائرس کے لیے جن پکڑا ہے۔ بیسیکلی انہوں نے کیا یہ ہے کہ پہلے انہوں نے کچھ عرصہ پہلے ایک ویڈیو بنائی جو تھی فیبرری 13، 2020 کو۔ اس ویڈیو میں انہوں نے اس بی بی کے جسم کے اندر جن کو کیپچر کیا، اور اس کے بعد سے پوچھا کہ بھی کرونا کیوں پھیلا، اور اس کے پیچھے انہوں نے بہت لمبی چوڑی سٹوری بنائی کہ بھی امریکہ کی مدد سے وہاں چائنا نے تیار کیا، پھر چائنا نے جن بلائے، اور پھر وہاں پر جب جنہوں نے دیکھا کہ وہاں پر مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے، بہت فضول سی مکس سی سٹوری ہے کہ بھئی اس میں جنہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے تو پھر ان مسلم جن غصے میں آ گئے، انہوں نے وہاں پر کافی سارا پھیلا دیا، یہ وائرس وہاں پر تیار ہوا تھا، یہ وائرس جنہوں نے پھیلا دیا وہاں پہ۔ تو یہ اس طرح کی وجوہات انہوں نے بتائیں کہ جی اس مسلمان جنہوں نے وہاں پر چائنا میں چونکہ مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا تھا تو اس لیے وہاں پر انہوں نے یہ پھیلا دیا کرونا وائرس۔ اب کچھ عرصہ بعد جب یہ سارا سلسلہ بڑھا تو مارچ میں پھر ملائیشیا میں تبلیغی جماعت کی وجہ سے کیسز آنا شروع ہو گئے۔ تو اس شیخ کے ایک فالوور نے اس کو ای میل کی کہ بھئی آپ شیخ صاحب یہ بتائیں کہ ملائیشیا میں بھی کیس آنا شروع ہو گئے، جب آپ تو کہہ رہے تھے کہ اس طرف غیر مسلموں کے خلاف یہ کام کرے گا۔ تو جب ملائیشیا میں کیس آنا شروع ہوئے تو یہ مارچ 29، 2020 کو انہوں نے دوبارہ سے اس بی بی کے جسم میں جن کیپچر کیا اور اسے یہی کویسچن دوبارہ کیا، اور یہاں پر انہوں نے کوشش یہ کی ہے کہ بھی تبلیغی جماعت کے سر سے ساری وہ جو بلیم ہے اتار کے جنوں پر ڈال دیے جائے۔ جن ایگزسٹ نہیں کرتے، جن از نتھنگ، یہ اسلام کی فلش ٹیچنگز ہیں کہ جن جو ہیں وہ ایک ماورائیتی مخلوق ہیں جو نظر نہیں آتے، جن ایگزسٹ نہیں کرتے۔ تو یہ سارا ملبہ آپ جنوں پہ ڈال رہے ہیں کہ جی ابلیس نے جن بھیجے تھے، اور ان جنوں نے یہ لوگوں کو وہاں بھیجا جہاں پر کرونا پھیل سکے زیادہ سے زیادہ۔ تو بیسیکلی یہ ان جنوں کا قصور ہے اور یہ شیطان کا قصور ہے، اور اس میں انسانوں کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ مطلب یہ اس قسم کی فضول بات ہے۔ میں اس پہ تھوڑی سی 2-4 چیزیں میں بات کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ جو جب اب یہ جو بی بی ہے، یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے ویڈیو میں، بے شمار جگہ پہ اس ویڈیو میں لنک شیئر کروں گا، آپ دیکھیں گے کہ اس بی بی نے بے شمار جگہ پہ یہ جن کے زیر اثر ہے، لیکن یہ اپنا حجاب ٹھیک کر رہی ہے اور نقاب ٹھیک کر رہی ہے، یہ اتنی کانشیس ہے۔ جن اگر آپ کے جسم میں ہے، جو جن ایگزسٹ نہیں کرتے، لیکن اگر فار ایگزامپل ان کی بات مانے جن اس کے جسم میں ہے اور علامہ صاحب نے قابو کیا ہوا ہے جن کو، تو اس کو اتنی ہوش کیسے ہے کہ یہ اپنا نقاب بھی ٹھیک کر رہی ہے، حجاب بھی ٹھیک کر رہی ہے، سب کچھ ٹھیک کر رہی ہے۔ کئی جگہ پہ اس نے یہ کیا ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ جب یہ جن کے پوزیشن کے انڈر ہے لیکن ساتھ ساتھ یہ اپنا حجاب بھی فکس کر رہی ہے۔ أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما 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 اب آپ سن سکتے ہیں کہ بھئی اس کی جو آواز ہے اس نے بھاری کی ہوئی ہے اور بھاری کر کے یہ بول رہی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ ایسے پوز کر رہی ہے، ایسے بتا رہی ہے جیسے کہ بھئی یہ جن کے زیر اثر ہے، اور یہ مطلب مسلمانوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ ظاہری بات ہے، مسلمان آگے اسلام کے ہاتھوں بیوقوف بنے ہوئے ہیں، تو یہ ان کو اور بیوقوف بنا رہے ہیں اور سارا ایک سٹوری بنا رہے ہیں۔ اب یہ بی بی بیسیکلی زیر اثر ہے اس کے جن کے، اور جن کے زیر اثر اسے اتنی ہوش ہے کہ بھئی یہ اپنا پردہ ٹھیک کر رہی ہے، نقاب ٹھیک کر رہی ہے۔ اب بڑی بات یہ ہے کہ جن جب اس کے جسم کے اندر قید ہے، اکارڈنگ ٹو اسلامک ٹیچنگز، اگر جن کوئی ایگزسٹ کرتے ہیں
जिन जिसने इसके जिस्म को काबू कर लिया है, उसका इसके जिस्म पे कंट्रोल आ गया। उसे नहीं पता इसका जिस्म कैसा है या इसका जिस्म कैसा दिखता है या कैसा लग रहा है। जिन तो इसके अंदर है, जिन तो इसका सब कुछ देख सकता है, तो इसका पर्दा कहाँ गया? मतलब ये एक ऐसा आर्गूमेंट है जो मैं इस्लाम की एम्बिट के अंदर रहते हुए अगर करें तो भाई जिन ने इसको काबू कर लिया तो इसका पर्दा कहाँ गया? इसके जिस्म के अंदर कई तरह के जिन वो ला रहा है, कभी हिंदू जिन ला रहा है, कभी वो नॉन मुस्लिम, कभी मुस्लिम जिन ला रहा है। तो वो सारे जिन क्या है, इसका जिस्म देख नहीं सकते अंदर से, जो इसके जिस्म के ऊपर हावी हो रहे हैं। और मतलब आप ये देखें कि ये इस बीबी ने आवाज़ अपनी भारी की हुई है और भारी करके ये बोल रही है। तो इस भारी आवाज़ के साथ जब आप कोशिश करें थोड़ी देर तक भारी आवाज़ में बोलते हैं तो आपको खांसी आना शुरू हो जाती है। तो इस बीबी ने कई जगह पे इस तरह इस एफर्ट में जब ये अपनी आवाज़ को भारी करके बोल रही है तो इसकी कई जगह पे इस तरह इसको खांसी का दौरा पड़ गया। आपको मैं बताता हूँ, दिखाता हूँ कैसे कई जगह पे खांसी का दौरा पड़ जाता है इसी तरह करते करते। أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير من غير اللاعبين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير من غير اللاعبين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير من غير اللاعبين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير من غير اللاعبين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مؤهل لغير اللاعبين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مؤهل لغير اللاعبين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مؤهل لغير اللاعبين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مؤهل لغير اللاعبين. حرمت عليكم البراءة من الله ورسوله الذين عاهدتم من المشركين. الميتة والدم ولحم الخنزير مؤهل لغير اللاعبين. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مؤهل لغير اللاعبين. براءة من الله ورسوله الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما. मतलब आपने देखा है कि भाई ये काफ़ी जगह पे इसे खांसी का दौरा पड़ जाता है जब ये आवाज़ भारी करके बोलने की कोशिश कर रही है बेचारी। तो ये सारी एक ड्रामेबाजी है, ये जो सब मुसलमानों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस बेचारी को खांसी का गोता कई जगह लगा है और शेख ने वो हाइड करने की वो कोशिश नहीं की, क्योंकि उसे पता है कि भाई मुसलमान तो इतने बेवकूफ़ हैं, उनको इस्लाम के नाम पे जौन सा मर्जी चूरन बेचो वो ख़रीद लेंगे। तो ये सब कुछ हो रहा है। और फिर मेरी ये भी इतराज़ है इसी वीडियो पे कि ये इतनी आयतें पढ़ पढ़ के जिन उसके जिस्म के अंदर लेके आ रहा है। तो ये आयतें तो मैं भी सुन रहा हूँ, ये आयतें तो कोई भी सुन रहा है यूट्यूब पे। हर किसी बंदे के जिस्म के अंदर वो जिन क्यों नहीं आ जाता? अब ये उस बीबी के अंदर जिन बुला के उससे मुख्तलिफ क्वेश्चन कर रहा है और उससे मुख्तलिफ बातें पूछ रहा है, ये मेरे अंदर क्यों नहीं आता? और मेरे अंदर जिन क्यों नहीं आके चीखें मारना शुरू कर देता है? या मेरी आवाज़ क्यों नहीं भारी हो रही? या मुझे वही इफ़ेक्ट क्यों नहीं हो रहा जो इस औरत को हो रहा है? ये सारी बेवकूफ़ी है जो इस्लाम के नाम पे मुसलमानों को बेवकूफ़ से बेवकूफ़ तर बनाने की कोशिश की जा रही है। और मुसलमान जो हैं वो सबसे पहले विक्टिम है इस्लाम के। इस्लाम की वजह से उनकी ऑलरेडी ज़िंदगी मिज़रेबल है। इस्लाम की वजह से ऑलरेडी क्या क्या मसाइल हैं वो बाद में डिस्कस करते हैं। पहले ये देखते हैं कि इस शेख ने कैसे सबसे पहले कहा था कि जी चाइना में जो है मुसलमान जिन्होंने सारा काम किया, कोरोना वायरस फैलाया। पहले वो वाला पार्ट देख लेते हैं, फिर फर्दर इस पे बात करते हैं। يصدر الناس ويحق الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض. Allah. Okay? All the non-Muslim jinns you know have come from China? Okay. Let's get one of the Muslim jinns that we have already converted in China to see the point of view of the Muslim jinns. On va chercher un des jeunes musulmans qu'on a déjà converti en Chine pour nous donner le point de vue des musulmans. وكان حقا علينا أينما
اچھا پہلے میں یہاں پر ایک بات کر دوں کہ اس نے کہا ہے جی کہ آل دا نان مسلم جنس ہیو کم فرام چائنا، کہ سارے جو غیر مسلم جن ہیں وہ آ گئے ہیں چائنا سے، اور اس نے کہا جی کہ آ گئے ہیں. پھر اس نے کوئی کویشچن پوچھا، وہ کویشچن اسے سمجھ نہیں آیا، تو اس نے کہا جی کہ پلیز ریپیٹ، دوبارہ مجھے بتائیں. وہ کویشچن پھر اس نے ملائشین لینگویج میں اس کو بتایا، تو اسے وہ کویشچن سمجھ آیا. اب میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ چائنا سے جن آ رہے ہیں تو یہ چائنیز جنوں کو ملائشین آتی ہے اور انگلش آتی ہے، یہ مطلب کیسے جن ہیں جن کو چائنیز لینگویج کے علاوہ ساری لینگویجز آتی ہیں؟ یعنی کہ جن اتنے علم والے ہوتے ہیں، جن کو سب کچھ پتہ ہے کہ وہ چائنا سے آئے ہیں، تو ہر قسم کی لینگویج بول رہے ہیں. دس از اسٹرینج. آگے دیکھتے ہیں کیا بولتا ہے یہ. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Yes. How long have you been converted to Islam? 7 years. Without catchings? Okay. So, you Muslim jinns in China, how did you see this epidemic of coronavirus? You're asking me to say something that you decided to keep secret. I haven't participated, but I have seen where I was. One wave of the jinns that have came to me have attacked. They found that poison that was buried, and they participated in spreading it. But why did they do that? I did not appreciate it. I haven't participated. But they found a means. To take revenge. Because the Chinese are harming, oppressing the Muslims too much in China. Yes, because of that. I didn't agree. Okay. You have to ask Allah to forgive them. They did not have a good intention. They just did it through anger. اب اس شیخ نے اس بی بی سے یہ پوچھا ہے کہ بھائی کیا وجہ ہے کرونا وائرس کیسے پھیلا، تو اس نے بتایا جی کہ وہاں پر چائنیز اتھارٹیز بہت زیادہ مسلمانوں پہ ظلم کر رہی تھی، تو اس وجہ سے جو جنہوں نے بدلہ لیا ان سے، اور مسلمان جنہوں نے وہاں پر کرونا پھیلایا. ایک تو پہلی بات یہ کہ مسلمان جنہوں نے اگر یہ کام کیا ہے تو یہ کتنی غلط بات ہے، کتنی گھٹیا بات ہے کہ مسلمان جنہوں نے یہ کام کیا. فرسٹ آف آل یہ کوئی اسلام کے لیے بڑی پراؤڈ والی بات ہے کہ جی مسلمان جنہوں نے وہاں پر ایک ملک میں جا کے کرونا وائرس پھیلا دیا، اور وہ کرونا وائرس اتنا پھیل گیا، وہاں سے نکل کے پوری دنیا میں پھیل گیا. اگر یہ مسلمان جنہوں نے وہاں پر کام کیا تو یہ اسلام کے لیے بڑی شرم کی بات ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے. اور دوسری بات یہ کہ اگر جب اس نے کہا جی کہ یہ چائنا میں، اسے تب اندازہ نہیں تھا شیخ کو کہ جی یہ پھیل جائے گا، وہاں سے کام آگے بڑھ جائے گا، تو اس نے کہا جی کہ چائنا میں یہ پھیلا رہے ہیں، تو اس وجہ سے انہوں نے بدلہ لیا، انہوں نے ریونج لیا چائنیز اتھارٹی سے کہ مسلمانوں پہ ظلم کر رہے تھے. اچھا پھر جب یہ معاملہ بڑھا، ملائیشیا میں بھی کیس آنا شروع ہو گئے، تو ملائیشیا میں اس شیخ کو اس کے یہ دوسری ویڈیو ہے، یہ اس شیخ نے بنائی ہے، کس ڈیٹ کو بنائی ہے، اس نے اپلوڈ کی ہے مارچ 29 2020 کو. اس میں اس سے اس کے کسی فالوور نے پوچھا ہے کہ جی شیخ آپ نے تو کہا تھا کہ یہ کافروں کو صرف افیکٹ کر رہا ہے اور یہ مسلمانوں کو افیکٹ نہیں کر رہا، اور اس طرح کی باتیں جو اس نے پچھلی ویڈیو میں کی تھی. تو اس سے جب ملائیشیا میں بھی کیس آنا شروع ہو گئے، وہاں پر مسلمان افیکٹ ہوئے، مسلم کنٹریز میں بھی یہ چلا گیا، ایرانین اور اس طرح کے مسلم لوگ بھی افیکٹ ہوئے. تو اب اس شیخ نے اپنا پوائنٹ آف ویو بدل لیا. اس نے اب ویڈیو میں اس نے ای میل پڑھ کے سنائی ان دا بگننگ آف دا ویڈیو کے شروع میں اس نے ای میل پڑھ کے سنائی کہ جی جس میں اس میں بولا گیا کہ بھئی یہ تبلیغی جماعت کو اتنا برا نام مل رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، اور یہ جتنے کیسز پھیلے ہیں تبلیغی جماعت کے اجتماع سے. تو اس شیخ نے اب اپنا جو ہے نا پوائنٹ آف ویو بدل دیا. اس نے کہا جی کہ یہ جن بھیجے گئے تھے ابلیس کی طرف سے، شیطان کی طرف سے، تو اس شیطان کے بھیجے ہوئے جنہوں نے یہاں پر یہ کام خراب کیا اور یہ کرونا وائرس پھیلایا ہے، یہ شیطان نے یہاں پر بھیجے ہیں تبلیغ جماعت کو بدنام کرنے کے لیے. اب یہ آپ خود سنیں ذرا.
الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات. Who are you? I'm chief of an army. And what was your job? De les faire baptiser. To make them come to us and do pacts with us, to treat themselves. So you want to spread the coronavirus, so people will do jinn sacrifices and shirk to try to get cured. MashaAllah. Who told you to do this job? Oh, from Iblis. No humans behind this. Okay. So you're supposed to make the second wave of spreading coronavirus in Malaysia? Okay. Okay, let's get any more jinns in Malaysia who work for magicians and who work against Islam. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. सो इसमें अब इसने यही पूछा है कि भाई ये जो यहाँ पर जो फैलाया गया है कोरोना वायरस, इसकी वजह क्या है? उसने कहा जी कि जिन्होंने इसलिए फैलाया ताकि लोग जो हैं जिन सेक्रीफाइसेस करें और जिन्नों की कुर्बानियाँ करें, और अजीबोगरीब चीज़ें इसने बोली हैं, मतलब इनकी कोई सेंस ही नहीं बनती. मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं उसको क्या, जिन सेक्रीफाइसेस को क्या कहूँ कि भाई जिन्नों की कुर्बानियाँ क्या चीज़ें हैं ये जो बोल रहा है. तो इस तरह की चीज़ें इसने बोली हैं यहाँ पे कि इसको इस तरह से इसलिए फैलाया गया. और फिर इसने पूछा जी कि भाई ये किसने भेजे थे? तो उसने कहा जी कि इब्लीस ने भेजे थे, शैतान ने भेजे. शैतान के भेजे हुए जिन्न अब ये सारी कार्रवाई कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू दिस पर्सन, और ये इस्लाम को बदनाम करने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है. मेरा सिर्फ ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि मुसलमान आगे ही इतने बेवकूफ़ बने हुए हैं, उनको कितना को बेवकूफ़ बनाएंगे. और मुझे मेरी मुसलमानों से दरख्वास्त ये है कि भाई आप लोग कितना बेवकूफ़ बनेंगे इन लोगों के हाथों. कब तक आप लोगों को ये बेवकूफ़ बनाते रहेंगे? जब एक जगह पे एक वायरस है जो फैलता है, ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन है, एक बंदे से दूसरे बंदे को लगता है, तो आप वहाँ पे जाओगे तो आपको लग जाएगा. तो जब आपकी उलमा खुद से कह रहे हैं कि भाई मस्जिदों में आओ, जब आपके उलमा खुद से कह रहे हैं कि आके नमाज़ें पढ़ो, पाकिस्तान में मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने बोल दिया है जी कि मस्जिदें खुली रहेंगी, मसाजिद खुली रहेंगी, सारे रमज़ान में सारे लोग नमाज़ें पढ़ेंगे मस्जिदों में जाके. आप लोग खुद अपने लिए प्रॉब्लम बना रहे हैं, खुद अपने लिए कोरोना फैला रहे हैं. आपने तबलीगी जमात ने इज्तिमात करके देख लिया कोरोना किस तरह फैला है. तो अब इसके बाद भी अगर आप लोगों को समझ नहीं आती तो ये आप लोगों की समझ का कसूर है ना, कि आप लोग किस चीज़ पे बिलीव करके चल रहे हैं, किस तरह बेवकूफ़ी की हरकतें किए जा रहे हैं. इसके अलावा मैं कुछ बात ये भी करना चाहता हूँ कि भाई जिन्नों की जो एक्सॉर्सिज्म है, अब ये बंदा कितने मज़े से इस बीबी के अंदर कभी जिन्नों की आर्मी का सरदार आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है, क्योंकि उसे पता है कि जो बेवकूफ़ इसके फॉलोअर हैं वो इसकी बातों को बिलीव करेंगे. और कभी जिन्नों का सरदार आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है. तो आपने ये देखा है कि भाई जब जिन किसी के जिस्म में आ जाता है अकॉर्डिंग टू मुस्लिम मैथोलॉजी और मुस्लिम टीचिंग्स, तो उसके बाद उसके जिस्म से जब जिन निकालने की कोशिश करते हैं तो कैसे उसको मारते हैं और उसको पता नहीं क्या क्या उसके साथ बुरी हरकतें की जाती हैं. तो वो बेचारे को बुरे हाल कर देते हैं. जिस तरह एक मैं आपके साथ न्यूज़ शेयर करूँ, मेंटली इल मोरक्कन वुमन बीटन टू डेथ विद स्टिक ड्यूरिंग इस्लामिक एक्सॉर्सिज्म सेरेमनी आफ्टर हर फैमिली क्लेम शी वाज पोजेस्ड बाय डेविल. अब ये एक मोरक्कन औरत जो बेचारी बीमार थी, जिसको डंडे मार मार के मार दिया उन्होंने, मेल ऑनलाइन की न्यूज़ है. तो ये एक्सॉर्सिज्म जो इस्लाम में होती है, इस्लाम में जो जिन निकाले जाते हैं, ये तो ब्रूटल है. और ये शेख कितने मज़े से कभी बीबी के जिस्म में जिन ला रहा है और कभी निकाल रहा है. ये सब ड्रामेबाजी है, ये सब ड्रामा है. और बेसिकली ये एक जगह का वाक़या नहीं है. ये अब यूके में ये बीमारी बड़ी आम हो गई है. उसकी वजह ये है कि यूके में मुसलमानों की तादाद बढ़ गई है. तो यूके में मुसलमान जो है मोस्टली वो शिज़ोफ्रेनिया को जिन का पोजेशन के बराबर समझते हैं. लाइक शिज़ोफ्रेनिया एक साइकोलॉजिकल बीमारी है जिसमें लोगों को हलूसिनेशन होती है, जिसमें लोगों को ह्यूले नज़र आते हैं, जिसमें लोगों को आवाज़ें सुनाई देती हैं. शिज़ोफ्रेनिया में बहुत कुछ होता है. शिज़ोफ्रेनिया को ये लोग जिन का पोजेशन समझ लेते हैं, समझते हैं कि जिन आ गया है किसी पे. शिज़ोफ्रेनिया के सिम्टम्स क्या हैं? डिल्यूजन्स हैं, यानी कि कुछ का कुछ समझ लेता है बंदा. हलूसिनेशंस होती हैं, जैसे कि उसे ह्योले नज़र आते हैं, ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जो नॉर्मली बंदे को नज़र नहीं आती हैं. डिसऑर्गेनाइज स्पीच उसकी जो है, जो आपकी स्पीच है, आपकी गुफ्तगू है, वो डिसऑर्गेनाइज हो जाती है. यानी कि बिल्कुल आपको ऐसी बातें बोल रहे होते हैं जिनका कोई सर पैर नहीं होता. ऐसी गुफ्तगू ऐसी हो जाती है.
اور یہ ساری چیزیں اگر یہ کسی بندے میں ہوں تو فوراً اسلام میں یا مسلمانوں میں اسے جن کا پوزیشن سمجھ لیا جاتا ہے کہ بھئی اس بندے پہ جن آ گیا ہے اور اس کو اس کے پاس لے جاؤ، جبکہ یہ موسٹلی شیزوفرینیا کی سمٹمز ہیں۔ اور شیزوفرینیا کے حوالے سے ویڈیوز بھی موجود ہیں جو بتاتی ہیں کہ بھئی شیزوفرینیا بیسیکلی بیماری ہے اور اس کا کیا ٹریٹمنٹ کرنا ہے، جیسے کہ ایک یہ ویڈیو آپ کے سامنے ہے، شیزوفرینیا واٹ از شیزوفرینیا، اور یہ ایک بالکل اردو میں ویڈیو ہے، اس بندے نے بنائی ہے، سنیں تھوڑا سا۔ دوستو ہمارے یہاں اگر کسی کو الٹی سیدھی باتیں، حرکتیں یا ہر بات میں شک کرتے دیکھا جائے تو فوراً کہہ دیا جاتا ہے کہ اس شخص پر جنات کا سایہ ہے یا اسے کسی نے قابو میں کر رکھا ہے اور اسی وجہ سے یہ ایسی حرکتیں کر رہا ہے۔ لیکن بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس حوالے سے پہلے ڈاکٹر سے رجوع کرتے ہیں۔ در حقیقت یہ سب ایک خطرناک ذہنی مرض اسکیزوفرینیا کی علامت ہوتی ہے۔ یہ مرض کیا ہے، کیسے لاحق ہوتا ہے اور اس کا علاج کیسے ممکن ہے، ان تمام اہم سوالوں کے جوابات آپ کو اس ویڈیو میں ملیں گے۔ اب یہ ایک بیماری ہے، دماغی بیماری ہے جس کا باقاعدہ علاج ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں بیسیکلی جو درس گاہ ہے، جو علم کی درس گاہ ہے، وہ بیسیکلی مسجد اور مدرسہ ہے۔ ہمارے ہاں اتنا لوگوں میں ایجوکیشن کا رجحان نہیں ہے، جو ان پڑھ لوگ بھی ہیں وہ مدرسوں میں جاتے ہیں، مسجدوں میں جاتے ہیں، وہاں سے امام کی باتیں سنتے ہیں اور امام ان کو جو مرضی بولتا رہتا ہے اور وہ اس پہ بلیو کرتے ہیں۔ تو اب بات اس حد تک بڑھ گئی ہے کہ یو کے میں اس چیز پہ ریسرچ ہو رہی ہے کہ بھئی یہ جن پوزیشن جو ہے یہ کیا چیز ہے، اور اس میں بھی بہت سارے مسلم جو ڈاکٹرز ہیں، جو سائیکالوجسٹ بن گئے ہیں یو کے میں، ان کا ہاتھ ہے، ان کا رول ہے۔ وہ اس طرح سے کہ وہ اسی کمیونٹی سے آتے ہیں جس کمیونٹی میں یہ کانسیپٹ ہے کہ جی جنات ہوتے ہیں اور سب کچھ ہے، اور وہ پھر آ کے جب سائیکالوجی پڑھتے ہیں تو پھر اس میں وہ جن پوزیشن پہ بیسیکلی ریسرچ کرتے ہیں اور اس پہ پھر آرٹیکل شائع کرتے ہیں۔ جیسے کہ یہ ایک آرٹیکل ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اب یہ عزیز شیخ صاحب ہیں، انہوں نے یہ آرٹیکل لکھا جن اینڈ کراس کلچرل کیئر۔ اب بیسیکلی اس کا پوائنٹ یہ ہے سارے میں آرٹیکل میں، یہ پبلش ہوا ہے یو ایس نیشنل لائبریری آف میڈیسن میں۔ اب یہ میڈیسن کا جرنل ہے، میڈیسن کی ویب سائٹ ہے جس میں یہ پبلش ہوا ہے۔ اس میں اس نے یہ بتایا ہوا کہ جنات ہیں اور اس کا کراس کلچرل امپیکٹ کیا ہے، کہ جن لوگ بلیو کرتے ہیں کہ جن ہے، اور پھر مطلب بعض ڈاکٹر یہ بلیو کرتے ہیں کہ جن ہوتے ہیں انڈر دا بلیف آف اسلام، وہ بلیو کرتے ہیں کہ جن ہوتے ہیں اور وہ شیزوفرینیا اس کو نہیں سمجھتے۔ اب وہ چیز سائیکالوجی میں بھی آ رہی ہے۔ اب اس حوالے سے کچھ ایسے انگلش ڈاکٹر بھی ہیں جو یہ بلیو کرنا شروع ہو گئے کہ بھئی جن کا پوزیشن بھی کوئی چیز ہوتی ہے، اور اس حوالے سے جین ہینلے نے یہ لکھا جی کہ میں نے بڑی کوشش کی کہ جن کے پوزیشن کے حوالے سے میں سائیکالوجی میں پڑھوں، مجھے کوئی مٹیریل نہیں ملا، کیونکہ سائیکالوجی میں ایسا مٹیریل نہیں ہے۔ سائیکالوجی از بیسڈ آن بیسیکلی مائنڈ سائنسز، تو اس مائنڈ سائنسز میں بیسیکلی آپ مینٹل ڈیزیزز کو ٹریٹ کر رہے ہیں، تو اس میں جن کہاں سے آ جائیں گے؟ لیکن چونکہ ڈاکٹر خلیفہ اور ڈاکٹر ہارڈی نے ایک آرٹیکل لکھا تھا سائیکالوجی میں پوزیشن اینڈ جن کے پوزیشن پہ انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا، تو وہ اس بیچاری نے پڑھا، اور ڈاکٹر خلیفہ ایک یو کے NHS کے ممبر ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر خلیفہ، ڈاکٹر نجت خلیفہ ہیں، شاید پیچھے سے یہ کینیڈا کے ہیں، یہ کہاں کے ہیں، بہرحال میں نے ڈیٹیل سے نہیں دیکھا، لیکن انہوں نے یہ لکھا کہ بھئی یہ اس طرح جن کا پوزیشن کیا ہوتا ہے، اور کچھ لوگوں کو واقعی جن کا پوزیشن ہوتا ہے، انہوں نے اپنے آرٹیکل میں لکھا، وہ بھی یہیں کہیں میں نے نکالا ہوا ہے، ان کے میں لنکس شیئر کروں گا، آپ دیکھ لیں گے بعد میں۔ تو اس میں اس بی بی نے جو جن ہینلے ہے، اس نے یہ پڑھا کہ وہ جب پڑھا تو اس نے کوشش کی کہ اس میں کچھ مل جائے۔ اب یہ ساری وہ چیزیں ڈسکس کر رہی ہے یہاں پہ کہ بھئی کیسے جو جن جو کسی بندے پہ آ جائے تو اس کا جو ٹریٹمنٹ ہوتا ہے وہ بڑا بروٹل ہوتا ہے، لیکن ویل آرگنائزڈ ہوتا ہے، اور جو مارا جاتا ہے بیسیکلی یہ بتا رہی ہے کہ وہ جن کو بیسیکلی مار رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ ایک سائیکالوجسٹ اس بلیف کی بات کر رہی ہے، اس چیز کو بلیو کر رہی ہے کہ جن ہوتا ہے، اور یہ بیسیکلی پٹائی جو ہے اس عورت کی یا اس بندے کی نہیں ہو رہی ہوتی، بیسیکلی یہ جن کی پٹائی ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں، اب اگر میڈیسن میں بھی یہ اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں تو آپ دیکھیں کہ یہ اسلام کے جو ایفیکٹس ہیں کس حد تک آ رہے ہیں۔ یہ آج جب کرونا وائرس اتنا پھیلا ہوا ہے تو مسلمانوں کے پاس اس کی کیا کیور ہے؟ مسلمانوں کے پاس اس کی کوئی کیور نہیں، اور مسلمان بانگیں دے رہے ہیں اس وقت مسجدوں میں چڑھ کے۔ انہوں نے جناب
हर जगह पे, क्या ईस्ट क्या वेस्ट, हर मुल्क की मस्जिद में इन्होंने चढ़ के अजानें दी हैं, बेवकूफ़ों की तरह चीख चीख के पुकारा है खुदा को, ये खुदा की भेजी बीमारी। भाई ना कोई खुदा है, ना कोई भेजी बीमारी उसकी बीमारी है। बेसिकली हम दुनिया पे रह रहे हैं, एक वायरस है, उसका इलाज ढूंढना है, और साइंटिस्ट, वेस्टर्न कंट्रीज के साइंटिस्ट वही काम कर रहे हैं कि वो बीमारी का इलाज ढूंढ रहे हैं, जबकि मुसलमान सिर्फ ये बोलते जा रहे हैं कि भाई ये काफिरों के लिए आया है, ये हम पे असर नहीं करेगा, ये काफिरों पे अल्लाह का अजाब आया है। अब इतने मुसलमान खुद मर रहे हैं, तो वो क्या चीज़ है? वो अजाब जो है वो इन लोगों पे भी आ गया है। अब फिर इन लोगों ने अपनी बातें बदल दी हैं। उन्होंने कहा जी कि वो मुसलमानों में भी जो मुनाफिकीन हैं, ये वो लोग हैं जो मर रहे हैं। मतलब कोई हद होती है किसी बेवकूफ़ी की। आप किस जगह पे जाकर रुकेंगे? आपकी ये बेवकूफ़ियाँ अगर साइकोलॉजी तक को इफ़ेक्ट कर रही हैं वेस्टर्न वर्ल्ड में, तो आप सोचें कि जब अगर पूरी दुनिया में इस्लाम का गलबा हो जाए, तो फिर हम बेवकूफ़ों की तरह एक दूसरे को टकरे मारते फिरेंगे, वैक्सीन कौन ढूंढेगा? ये लोग जो अजानें चढ़ चढ़ के दे रहे हैं कि अजानों से कोरोना वायरस का इलाज हो जाएगा, और अल्लाह को आवाज़ नहीं आ रही, अजानें ऊंची ऊंची आवाज़ों में अजानें दे रहे हैं ताकि अल्लाह सुन ले। अल्लाह के क्या कान नहीं है, या अल्लाह को क्या आवाज़ नहीं आती? अल्लाह का सिस्टम क्या है सुनने का? मुझे तो ये बताएं। फर्स्ट ऑफ ऑल, देयर इज़ नो गॉड, देयर इज़ नो सच थिंग। लेकिन अगर ये कहते हैं कि अल्लाह है, तो अल्लाह इनका इतना बहरा है कि उसको आवाज़ नहीं आ रही और ये भांगें दे रहे हैं। एक डॉक्टर ने, मुझे उसका रेफरेंस नहीं याद, मैं शेयर करूँगा अगर मुझे मिला, कि भाई वो अच्छा खासा PhD डॉक्टर है इस्लामिक स्टडीज़ में। उसने कहा है जी कि जो गुंबद खज़रा है मस्जिद नबवी का, वो गुंबद के ऊपर एक खिड़की है, वो खिड़की खोल के वहाँ से अगर अजान दी जाए, वहाँ से अगर अल्लाह को पुकारा जाए, तो अल्लाह आवाज़ सुन लेगा। मतलब अगर अल्लाह इस किस्म का है कि उसको पहुंचने के लिए आपको सीढ़ियां लगानी पड़ती हैं और ऊपर जाना पड़ता है, तो आप कहाँ तक जाएंगे? आप खला में चले जाएं, वहाँ पर जाके उसको पुकारें, तब भी वो नहीं सुनेगा। देयर इज़ नो सच थिंग। तो ये बेवकूफ़ी कहीं नहीं रुकने वाली। ये पूरी दुनिया में इस्लाम का गलबा हो गया है ना, तो बस हमारे लिए ज़िंदगी अजाब होगी और कुछ नहीं होगा। और बेसिकली ये जो शिज़ोफ्रेनिया है, इसकी वजह क्या हो सकती है? अगर आप सोचें, इस्लामिक वर्ल्ड में क्यों इतने साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं? कुछ स्टडीज़ के मुताबिक इस्लामिक वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि इस्लामिक वर्ल्ड में किसी किस्म की एन्जॉयमेंट हराम है। आप हंस नहीं सकते, आप मुस्कुरा नहीं सकते, आप गाना नहीं गा सकते, आप डांस नहीं कर सकते, और ये किसी किस्म की आर्ट्स का जो एक्सप्रेशन है वो हराम है। और इसके अलावा वो मर्द औरत का मिलना जुलना हराम है। आप डेटिंग नहीं कर सकते, आप इवन मास्टरबेशन नहीं कर सकते, आप खुद से इंजॉय नहीं कर सकते। मास्टरबेशन हराम है इस्लाम में। आप किसी किस्म की इंजॉयमेंट, आप अल्कोहल नहीं पी सकते, आप ड्रिंक नहीं करते, आपको किसी किस्म की इंजॉयमेंट जो है वो इस्लाम में अलाउ नहीं है। बाद हदीस के मुताबिक अगर हम मुसलमान को पता चल जाए कि आखिरत में उसके साथ क्या होगा, तो वो हंसे कम और रोए ज़्यादा। और बाज़ हदीस में कहा भी गया है कि भाई आप कम हंसा करो और ज़्यादा रोया करो। मतलब इस तरह की चीज़ें। इस्लाम एक बिल्कुल दुनिया से हट के चीज़ है, जो आपको सिर्फ आखिरी दुनिया के लिए तैयार करता है, जिसका इस दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं है। इस्लाम टोटली अपोजिट है ह्यूमैनिटी के। तो प्लीज़ इन चीज़ों को अंडरस्टैंड करें, कोशिश करें कि अपने जो ज़हनों को खोलें, इन जो मौलाना हजरात हैं, उलमा हजरात हैं, इनके असर से बाहर आएँ और कुछ अपने दिमाग को खोलें। हर वक्त इस्लाम पकड़ के बैठे ना रहा करें कि इस्लाम के पे मक्खी मारते रहते हैं। इस्लाम के अलावा भी कुछ पढ़ लें, इस्लाम के अलावा भी कोई नॉलेज देख लें, ताकि आप लोगों का ज़हन खुले। प्लीज़ ट्राई टू कम आउट ऑफ दिस मैडनेस, और कोशिश करें कि यार कुछ, अब आपको कितना ये लोग बेवकूफ़ बनाएंगे, आप बहुत बेवकूफ़ बन चुके हैं। कोशिश करें कि आप इस चीज़ से बाहर आएँ। नए दुनिया आगे की तरफ जा रही है और आप लोग मुसलसल पीछे की तरफ चलते जा रहे हैं। बस यही मेरी आपसे दरख्वास्त है। थैंक यू वेरी मच।